हम 3 बहन भाई थे। मुझसे छोटा एक भाई और एक बहन थी। अब्बू दफ्तर में मुलाजिम थे और अम्मी लोगों के कपड़े सीती थी। मैंने कॉलेज में इस नीयत से दाखिला लिया था कि तालीम मुकम्मल करने के बाद माँ बाप का सहारा बनूंगी। मैं अपने भाई के साथ कॉलेज जाया करती थी, मगर दुनिया वालों ने भाई पर शक करना शुरू कर दिया। लड़कियां पूछती किसके साथ आई हो, और एक दो बार हमारे लेक्चरर्स ने भी देखा तो सवाल करने लगे। जब भाई को इस बात का इल्म हुआ तो इसने मेरे साथ कॉलेज आना जाना छोड़ दिया और मैं अकेली ही आने जाने लगी। कुछ दिन गुजरे, फिर एक दिन मुझे महसूस हुआ कि एक शख्स मेरा पीछा कर रहा है। वो खासा स्मार्ट था। मैं घबरा गई कि इससे पूछूं कि कौन है और क्या चाहता है, लेकिन हिम्मत ना हुई। वो कॉलेज तक आने लगा और करीब से गुजरते हुए कुछ ना कुछ कह जाता। मुझे गुस्सा तो आता, मगर न जाने क्यों नाराज़ होने को दिल नहीं चाहता था, या शायद मैं बुज़दिल थी। एक दिन बादल छाए हुए थे। कॉलेज से आते हुए अचानक बारिश शुरू हो गई। घर काफ़ी दूर था और इस बारिश में पैदल जाना मुमकिन ना था। मैं सड़क किनारे खड़ी सोच रही थी कि क्या करूं कि पीछे से आवाज़ आई कि मोहतरमा, आज तो बारिश है, मेरी गाड़ी हाजिर है, आपको घर छोड़ आता हूँ। मैंने मुड़कर देखा तो वही लड़का था। उसे देखकर घबरा गई, लेकिन बारिश में भीगा हुआ वो अच्छा लग रहा था। इसके लहजे में नरमी और मिन्नत थी। मैं ना जाने कैसे इसके पीछे चल पड़ी और गाड़ी में बैठ गई। इसने अपना नाम नासिर बताया और चंद फाइश्ता बातें की। मुझ पर इसका अच्छा तासर पड़ा। मैं जब अपने घर के सामने उतरी तो इसने दोबारा मुलाकात का वादा भी ले लिया। इसके बाद हमारी कभी कभार मुलाकात और अक्सर ख़तो किताबत होने लगी। मैं घर वालों से छुपकर इससे मिलती रही। वो मेरे दिल में बस चुका था। इसकी मोहब्बत में मैं इतनी खो गई कि ना घर का होश रहा, ना पढ़ाई की फ़िक्र। मैं अब माँ बाप से भी ज़्यादा बात ना करती। वो परेशान थे कि मुझे हो क्या गया है, क्योंकि मैं अक्सर देर से घर आती थी। अम्मी पूछती तो कह देती कि सहेली के घर गई थी या प्रैक्टिकल के नोट्स मुकम्मल करने थे। यूँ मैं बहाने बहाने से घंटों इसके साथ बाहर घूमती रहती। वो जहाँ लेके जाता मैं चली जाती। इसने मुझसे बड़े वादे किए। कहता, अगर तुमने मुझसे शादी न की तो मैं मर जाऊंगा, और मैं शर्मा कर चुप हो जाती थी। इसकी बातों और वादों ने मुझे इस पर मुकम्मल यकीन दिला दिया था। मैं जज्बात में इतनी अंधी हो चुकी थी कि ख़ुद को भी भूल गई थी कि मैं कौन हूँ और किस घराने से तल्लुक़ रखती हूँ। एक दिन वो मुझसे कहने लगा, नौशीन, क्या तुमको मुझ पर एतबार है? मैंने जवाब दिया, अगर ना होता तो तुमसे मोहब्बत क्यों करती। मेरे इस जुमले पर वो हंस पड़ा और कहा, अच्छा, आज आज़माता हूँ। फिर बोला, तुम आज रात मुझे फ़लाँ मकाम में मिलो। मैंने वादा तो कर लिया, मगर दिल ही दिल में सोचती रही कि घर वालों से क्या कहूँगी। जब घर पहुँची तो ना कुछ खाया ना पिया। अम्मी ने पूछा। मैंने कह दिया कि सर में दर्द है। शाम को उठी, मुंह हाथ धोया और तैयार हो गई। अम्मी ने वजह पूछी तो बहाना कर दिया कि सहेली की सालगिरह है। सालगिरह का सुनकर मेरी छोटी बहन पीछे लग गई और कहने लगी, आप तो रोज़ जाती हैं, आज हम भी चलेंगे। बड़ी मुश्किल से उसे मनाया। खुदा खुदा करके वो मानी। अम्मी परेशान थी क्योंकि बादल छाए हुए थे और तेज़ हवा चल रही थी। वो अब्बू से भी डरती थी। मैं अपने महबूब के ख्यालों में गुम थी। माँ की फ़िक्र मुझे महसूस थी और अब्बू का खौफ भी, मगर उनके आने से पहले ही मैं घर से निकल गई। जब मैं नासिर के घर पहुंची तो वहाँ अजीब मनावर थे। नासिर के अलावा इसके दोस्त भी बैठे थे। मैं खामोशी से एक तरफ बैठ गई। मैंने इन लोगों की बातों पर ध्यान नहीं दिया। नासिर समझ गया कि मुझे इसके दोस्तों के सामने बैठना नागवार गुजर रहा है। इसने कुछ देर बाद इन सबको रुखसत कर दिया, लेकिन मुझ पर घर से आने का खौफ तारी था। मैंने जाना चाहा तो नासिर खफा हो गया और चिल्लाने लगा कि मैंने तुम्हें जाने के लिए नहीं बुलाया था। इस वक्त मुझे शिद्दत से एहसास हुआ कि मैंने आकर बहुत बड़ी गलती की है। माँ की भोली वाली सूरत आंखों के सामने घूम गई। बाप का कहर आलूद चेहरा याद आया और मैं रो दी। नासिर मेरे रोने में नरम पड़ गया और कहने लगा, 2 घंटे तो बैठो, मैं खुद छोड़ आऊँगा। फिर वो शादी की बातें छेड़ने लगा और कहने लगा, जो लोग मोहब्बत करते हैं इनकी शादी तो आसमान पर हो जाती है। जब वो मिलते हैं तो वही इनकी शादी का लम्हा होता है। मैं समझ गई कि वो क्या चाहता है, लेकिन अब मैं बंद पिंजरे की एक बेबस चिड़िया की मानंद थी।
جب تک وہ دروازہ نہ کھولے میں آزاد نہ ہو سکتی تھی۔ اب کچھ اور لکھنا بے سود ہے۔ اس نے مجھے اس وقت چھوڑا جب میں محبت کے نام پر ٹوٹ چکی تھی۔ روتی ہوئی میں گھر پہنچی۔ میری حالت بری تھی، قدم لڑکھڑا رہے تھے، رات کے 11 بج چکے تھے۔ گھر کے تصور سے دل گھبرا رہا تھا۔ جب پہنچی تو دیکھا کہ ابو دروازے کے پاس بھپڑے شیر کی طرح ٹہل رہے تھے۔ ان کا چہرہ دیکھ کر میری جان نکل گئی۔ جیسے ہی دروازے کی دہلیز پر قدم رکھا، ابو نے مجھے روک لیا اور گرج کر پوچھا، سچ سچ بتا، کہاں گئی تھی ورنہ جان سے مار دوں گا۔ میں خوف سے تھر تھر کانپنے لگی، مگر ان کے تیور ایسے تھے، اگر جھوٹ بولتی تو شاید واقعی وہ مجھے جان سے مار دیتے۔ میں نے ڈرتے ڈرتے ناصر کا نام لے دیا۔ باپ نے اسی وقت مجھے ساتھ لیا اور ناصر کے گھر لے آئے۔ انہوں نے مجھے اس کے حوالے کر کے کہا، لڑکی کو رکھو، یہ اب میرے لیے مر چکی ہے، صبح نکاح کا انتظام کر لینا، میں آ کر باپ کا فرض ادا کر دوں گا۔ ناصر کو اس بات کی ہرگز توقع نہ تھی اور میں خود بھی حیران تھی کہ میرے باپ نے مارنے پیٹنے یا بات چیت کرنے کی بجائے مجھے اس کے حوالے کر دیا۔ ناصر نے مجھے چپ کرایا اور کہا، فکر نہ کرو، یہ سب بہتر ہو گیا۔ تمہارے باپ سے رشتہ لینا آسان نہ تھا، سب کچھ خود بخود ہو گیا۔ اب رات آرام سے گزارو، صبح 4 دوستوں کو بلاتا ہوں، قاضی کا بندوبست کرتا ہوں اور تمہارا نکاح ہو جائے گا۔ لیکن نکاح یہاں نہیں، کسی دوست کے گھر پر کرنا ہوگا، کیونکہ کل میرے گھر والے بھی آ رہے ہیں اور میرے والدین شاید رشتے پر راضی نہ ہو، کیونکہ میری منگنی چچا کی بیٹی سے ہو چکی ہے۔ میں نے یقین کر لیا۔ صبح سویرے وہ مجھے اپنے دوست کے خالی مکان پر لے گیا۔ شام تک میں نکاح کی رسم اور والد صاحب کے آنے کا انتظار کرتی رہی، مگر کوئی نہ آیا۔ رات کو ناصر واپس آیا اور بولا کہ تمہارے والد نے آنے سے انکار کر دیا ہے، وہ کہتے ہیں نکاح میرے گھر پر ہو اور میرے گھر والے بھی شامل ہوں، لیکن یہ ممکن نہیں۔ اس نے کہا کہ وہ 2 دن کی مہلت لے رہا ہے، پشاور چلتے ہیں، والدین کو منانے کی کوشش کرتا ہوں۔ میں بے خبر اس کے ساتھ چلی گئی۔ وہاں اس نے مجھے ایک بوڑھی عورت کے گھر ٹھہرا دیا جسے وہ اپنے رشتہ دار بتاتا تھا۔ میں وہاں 2 سال رہی۔ جب ناصر سے پوچھتی کہ نکاح کا کیا ہوا تو وہ بات ٹال جاتا، کہتا تم میرے پاس ہو اور میری بیوی ہو، سمجھو نکاح ہو چکا ہے۔ 2 سال میں میرے 2 بچے بھی ہو گئے۔ میں نے بھی حالات سے سمجھوتا کر لیا۔ باپ نے میری بھول کی مجھے بڑی سزا دی تھی، مگر ناصر میرا محبوب تھا، وہ مجھے مل گیا تھا۔ اس نے مجھے کوئی تکلیف بھی نہ دی تھی۔ 2 بچوں میں ہر دکھ بھول کر جو تو زندگی گزار رہی تھی۔ اب نکاح ہوا تھا یا نہیں، اس سے مجھے حاصل ہی کیا تھا؟ جو زندگی مجھے نصیب میں ملنی تھی مل ہی گئی تھی۔ ایک روز اچانک ناصر آیا اور اس نے کہا کہ اسے بیرون ملک ملازمت مل گئی ہے، لہٰذا اب وہ کینیڈا جا رہا ہے۔ وہاں کی شہریت ملتے ہی بہت جلد تمہیں بلا لوں گا۔ فکر نہ کرنا، بڑی مشکل سے یہ اتنا اچھا موقع ملا ہے، ہمارا مستقبل سنور جائے گا۔ وہ مجھے روتا چھوڑ کر کینیڈا چلا گیا۔ اس کو گئے ہوئے 6 سال ہو چکے ہیں۔ سوچتی ہوں مر جاؤں، مگر بچوں کا خیال آ جاتا ہے، لوگوں کی لعنتیں مجھے جینے نہیں دیتی۔ میری مشکل سے ایک ہسپتال میں بحیثیت آیا نوکری ملی۔ ناصر نے پھر پلٹ کر خبر نہ لی۔ اس باپ کے در پر جانے کا حوصلہ نہ ہوا جس نے ہاتھ پکڑ کر گھر سے کھڑے کھڑے نکال کر غیر کے حوالے کر دیا تھا۔ اتنا پتہ چلا ہے کہ ناصر نے کینیڈا میں شہریت لینے کے لیے کسی کینیڈین لڑکی سے شادی کی تھی، مگر پھر ان دونوں نے سچ مچ کا گھر بسا لیا۔ میں کیا کر سکتی ہوں جب میرے پاس تو نکاح کا سرٹیفکیٹ تک نہیں ہے؟ ماضی کو بھولنا چاہتی ہوں، ماضی کی یادیں ڈستی ہیں۔ جب کسی لڑکی کو محبت کرتے دیکھتی ہوں تو سوچتی ہوں ان کا بھی میرے جیسا انجام نہ ہو اور کسی دن یہ بھی لڑکوں کے اس محبت بھرے جھوٹے کھیل میں آ کر اپنی عزت و آبرو نہ گنوا دے۔